बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लास्ट रुकू की एक आयत रह गई थी, उसकी तफसीर से हम शुरू करते हैं। अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताब यारिफूनहु कमा यारिफूना अबनाअहुम। ये अल्लाह ताला की तरफ से डांट है अहले किताब को। अल्लाह ताला फरमाते हैं यहूदी और ईसाई कुरान मजीद को ऐसे पहचानते हैं जैसे ये अपने बेटों को पहचानते हैं। इसकी वजह ये है कि इनकी तरफ अल्लाह ताला की तरफ से किताबें नाजिल हुई हैं और ये तर्ज तकल्लुम को जानते हैं और ये जानते हैं कि हमारी तरफ तौहीद नाजिल हुई थी, जो वही तौहीद इस कुरान में भी बयान हो रही है। यानी दोनों उनकी किताबों के और इस कुरान के जो अहकामात हैं ये आपस में मैच हैं, आपस में मिलते हैं। तो इसलिए ये ऐसे पहचानते हैं जैसे अपने बेटों को पहचानते हैं, क्योंकि बेटे को पहचानने की मिसाल अल्लाह ताला ने इसलिए दी कि माँ बाप जो हैं वो बेटे की एक एक हरकत को, यहाँ तक कि बेटे के साए को भी पहचान लेते हैं। बचपन से लेके हमेशा हमेशा का साथ होता है, तो बच्चे की एक एक हरकत और उसकी आवाज और उसका अंदाज और उसका लबो लहजा हर चीज पहचानते होते हैं। तो इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया जैसे ये अपने बेटों को पहचानते हैं कि ये उनके बेटे हैं, इसी तरह ये पहचानते हैं कि ये कुरान अल्लाह का कलाम है, लेकिन अपनी हट दर्मी की वजह से इस पर यकीन नहीं करते। यानी यकीन तो करते हैं लेकिन ऐलान नहीं करते, ईमान का इजहार नहीं करते, क्योंकि इनके अंदर जिद आ गई है कि आखिरी नबी हमारे अंदर क्यों नहीं आया। और ये जिद इस वजह से इतनी उरूज पे पहुंची, इतनी बढ़ गई कि ये जब से हजरत नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जाहिर होने की, मबूस होने की निशानियां जाहिर हो रही थी, तब से मक्का वालों को और अहले अरब को ये धमकाया करते थे कि आखिरी नबी आने वाला है, अनकरीब वो आएगा तो हम तुम्हारे ऊपर फतह पा लेंगे और हम तुम्हारे ऊपर गालिब आ जाएंगे। लेकिन जब आखिरी नबी आया तो वो अरब वालों में ही आ गया, इस वजह से इनकी ये जिद हद से ज्यादा बढ़ गई। अल्लाह ताला फरमाते हैं अल्लज़ीना खसिरू अनफुसहुम फहुम ला युमिनून। दर हकीकत जो लोग ईमान नहीं लाते वो अपने आप का नुकसान कर रहे होते हैं। इससे ना अल्लाह को फर्क पड़ता है, ना रसूल को, ना ही कलामुल्लाह को फर्क पड़ता है। जो भी ईमान लाने से इनकार कर देता है, इस्लाम में दाखिल होने से इनकार कर देता है, वो अपने आप पर जुल्म कर रहा होता है। वमन अज़लमु मिम्मन इफ्तरा अलल्लाहि कज़िबा। फिर अल्लाह ताला ने मुशरिकीन की तरफ रुख सुखन फरमाया, मुशरिकीन मक्का की तरफ, और फरमाया कि उन लोगों से बड़ा जालिम कौन है जो अल्लाह पर झूठ बांधते हैं, औ कज़्ज़ब बिआयाती, और उसकी आयात को झुठलाते हैं और ये कहते हैं कि ये कलाम अल्लाह का कलाम नहीं है, ये नबी ने अपने पास से घड़ लिया है, या इसको कोई आके पढ़ा जाता है, या नबी शायर है, या इस तरह अल्लाह के कलाम के साथ नबी की भी बेहुरमती करते हैं। और जब ये कहते हैं कि ये किसी जादूगर या शायर का कलाम है, तो ये कलाम अल्लाह की भी बेहुरमती है। क्या उनको ये इतना खूबसूरत कलाम किसी जादूगर का कलाम लगता है या किसी काहिन या शायर का कलाम लगता है? तो इस तरह से वो अल्लाह का कलाम जो है उसकी भी बेहुरमती कर रहे हैं, उसको झुठलाकर। इन्नहु ला युफ्लिहुल ज़ालिमून। हकीकत ये है कि जालिम कभी भी कामयाब नहीं होंगे। और ये सबसे बड़े जालिम है, मुशरिक जो है वो सबसे बड़ा जालिम है। आम जालिम जो होता है वो तो बंदों का हक मारता है, मुशरिक अल्लाह का हक मारता है, उसकी इज्जत, उसकी बड़ाई, उसकी गैरत के अंदर हाथ डालता है। वो जब ऐलान कर रहा है कि मैं वहदहू ला शरीक हूँ, तो मुशरिक जो है उसकी इज्जत को अपने छोटे छोटे माबूदों में बांटना शुरू कर देता है। तो ये बहुत बड़ा जुल्म है। फिर अल्लाह फरमाते हैं वयौम नहशुरुहुम जमीअन। हम जब उन सबको इकट्ठा करेंगे तो मुशरिकों का क़यामत के दिन क्या हाल होगा, ये चीज आप जो है गौर से पढ़िएगा। अच्छा, आज के दौर में शिर्क जो है वो, शिर्क करके भी लोग समझते हैं कि हम शिर्क नहीं करते। यही चीजें इन आयत में भी अल्लाह ताला ने बयान फरमाई कि क़यामत के दिन मुशरिक यही कहेगा, उस दौर का भी और आज के दौर का भी। सब मुशरिक जब उनसे अल्लाह ताला पूछेंगे तुम्हारे शरीक कहाँ हैं, तो वो कहेंगे हम तो शिर्क करते ही नहीं थे, यही हम इन आयत में पढ़ने लगे।
کہ اللہ تعالیٰ جب قیامت کے دن सबको इकट्ठा करेंगे, सुम्मा नक़ूलु लिल्लज़ीना अशरकू अय्ना शुरकाउकुम अल्लज़ीना कुंतुम तज़उमून, फिर हम उन मुशरिकों से कहेंगे कि कहाँ हैं तुम्हारे वो शरीक जिनके मुतालिक तुम दावे किया करते थे कि ये अल्लाह के शरीक हैं, ये अल्लाह के बराबर हैं, ये भी अल्लाह ताला के साथ मिलकर काम करते हैं, तो कहाँ है वो, उनको लेके आओ। सुम्मा लम तकुन फितनतुहुम इल्ला अन क़ालू वल्लाहि रब्बिना मा कुन्ना मुशरिकीन, अल्लाह ताला फरमाते हैं उनका जवाब इसके सिवा और कुछ भी नहीं होगा कि हम तो मुशरिक थे ही नहीं, हम तो शिर्क करते ही नहीं थे। तो आज का मुशरिक दुनिया में भी ये कहता है, शिर्क भी करता है और शिर्क के खिलाफ भी बोलता है। और कल एक हदीस मुबारक, आजकल ये जो मिलाद मनाने वाले लोग हैं, इनकी तरफ से लोगों को बहुत ज्यादा जो है दलाइल आ रहे हैं कि ये दलील है मिलाद की, ये दलील है। कल एक वीडियो मुझे आप में से एक आंटी ने भेजी, उन्होंने कहा कि इसको जरा देखें पढ़ सुन के, तो मैंने सुना, उसमें एक हदीस मुबारका का हवाला मिलाद के तौर पे पेश करे थे, तो मैंने सोचा कि आपके साथ भी शेयर करूंगी। वो कोई भी था वीडियो बनाने वाला, वो ये कह रहे थे कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दफा सहाबा की एक मजलिस के पास से गुजरे। आप सारे इसको गौर से सुने ताकि अगर आपके जहन में भी मिलाद के बारे में कुछ है तो वो क्लियर हो जाए। तो सहाबा की मजलिस के पास से गुजरे, सहाबा किराम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बात कर रहे थे और कह रहे थे कि हम कितने खुश नसीब हैं कि हमारे अंदर नबी मबूस हुआ है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम साथी हैं। और ये वो काफी लंबी चौड़ी बात कि हम पे अल्लाह ताला ने बहुत एहसान फरमाया है हमारे अंदर नबी को भेज के। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम क्या वाकई यही कह रहे थे? तो सहाबा ने कसम उठा के कहा कि जी हाँ, हम यही कह रहे थे। तो उन्होंने इस हदीस मुबारका को मिलाद की दलील के तौर पे पेश किया कि चूंकि सहाबा भी मजलिस बना के बैठ के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तशरीफ आवरी का जिक्र कर रहे थे और हम भी इसी तरह करते हैं, मिलाद के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ आवरी का जिक्र करते हैं, तो ये सबूत है सहाबा के मिलाद मनाने का। तो हकीकत ये है कि इख्तिलाफ कहाँ से पैदा होता है और गलत इसको क्यों कहा जाता है, इसको आप अच्छे से समझ लें। इस्लाम में किसी भी दिन को मुकर्रर करना और किसी भी चीज को मखसूस कर देना, ये सिर्फ अल्लाह के लिए है और अल्लाह ताला के अलावा किसी और के साथ ये करने से शिर्क बन जाता है। जैसे जुमा का दिन अल्लाह ने इबादत के लिए बनाया, ईदैन के दिन अल्लाह ताला ने खुशी के दिन मुकर्रर फरमाए, और इसी तरह जो है रमजान के रोजे अल्लाह ताला ने 30 दिन जो है वो अल्लाह ताला ने हमारे लिए अपनी इबादत के लिए मुकर्रर फरमाए। तो जब हम किसी दिन को मुकर्रर कर देते हैं और उसके अंदर हमारी वो शराइत होती हैं कि सब्ज लिबास भी पहनना है, सब्ज और सफेद लिबास पहनना जो है वो मुस्तहब ही चाहे हम करार दें, लेकिन हम इस्लाम में उसका इजाफा कर रहे होते हैं कि मिलाद में सब्ज लिबास, सब्ज कलर होना जरूरी है। और फिर हमने उसको 12 रबीउल अव्वल को ही मनाना है, यानी हमने 12 रबीउल अव्वल को, जबकि इसकी तहकीक हमने जो है आपने पोस्ट भी देखी होगी, कई बार आपसे शेयर की है कि जो बरेलवी हैं, बरेलवी साहब हैं जो जिनकी ये पैरवी करते हैं, ये किसी फिरके की बात नहीं हो रही, सिर्फ शिर्क की मैं आपको बता रही हूँ कि ये लोग जो बरेलवी हैं, ये उनकी जिनकी पैरवी करते हैं, उन्होंने भी बताया कि 12 रबीउल अव्वल जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात का दिन है। और जो पैदाइश का दिन है उसके अंदर इख्तिलाफ है, कोई कोई कुछ कहते हैं कि 8 रबीउल अव्वल, कुछ कहते हैं 10 रबीउल अव्वल, और बहुत कम लोगों ने कहा कि 12 रबीउल अव्वल, यानी ज्यादा जो है वो इत्तिफाक 8 रबीउल अव्वल पे है। तो सबसे पहली बात तो ये है कि 8 रबीउल अव्वल को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश का दिन बन रहा है, 12 रबीउल अव्वल को आपकी वफात का दिन है। आपकी वफात के दिन को खुशी का दिन करार दे देना ये बहुत बड़ा जुल्म है। उस वक्त पूरे आलम पे, पूरी दुनिया पे क़यामत टूट पड़ी थी जब आपकी वफात हुई थी, तो हम उसको खुशी का दिन करार दे दें, इससे बड़ा जुल्म क्या होगा। फिर एक दिन को हम मुकर्रर कर ही नहीं सकते,
یعنی جب جو دن اللہ نے مقرر کیے ہیں ہم بس وہی دن ہم مقرر کر کے منا سکتے ہیں، اس کے علاوہ ہمیں اجازت نہیں کہ کوئی دن خاص طور پہ مقرر کیا جائے۔ اسی لیے تو دسواں جو ہے وہ دسویں کہتے ہیں شاید اس کو، جو میت کے 10ویں دن رشتہ داروں کو بلایا جاتا ہے۔ اسی طرح 40واں جو ہے وہ بھی ناجائز ہے، کیونکہ ہم دن مقرر کر لیتے ہیں کہ میت کے 40 دن کے بعد ہم نے یہ کرنا ہے، میت کے 10 دن کے بعد ہم نے کھانا کھلانا ہے۔ تو جو یہ ہم دن مقرر کر لیتے ہیں اس کی اسلام میں اجازت نہیں ہے، یہ شرک بن جاتا ہے کہ اللہ نے اپنے لیے دن مقرر کیے، عبادت کے دن بھی اور خوشی کے دن بھی، تو ہم نے بھی دن مقرر کر لیے۔ اسی لیے 10 محرم کو جو وہ ہوتا ہے حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین کے لیے جو مجلسیں ہوتی ہیں، یہ بھی اسی لیے منع کیا جاتا ہے کہ کسی دن کو مقرر کر کے اس میں اس چیز کو مخصوص کر دینا۔ ہمارے ہاں دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر روزانہ ہوتا ہے، روزانہ درود پاک پڑھا جاتا ہے، روزانہ ذکر ہوتا ہے۔ تو اس کے باوجود جو ہے وہ لوگ جو صرف سال میں 12 ربیع الاول کے دن ذکر کرتے ہیں وہ خود کو عاشق رسول کہتے ہیں، اور ہمارے ہاں الحمدللہ پورا سال ذکر ہوتا ہے، اور یہی حق ہے، یہی صحابہ بھی کیا کرتے تھے۔ اب وہ جو حدیث مبارکہ انہوں نے پیش کی، کیا اس کو اگر ہم تحقیق کریں تو کیا وہ 12 ربیع الاول کا دن تھا؟ اگر یہ لوگ اس کو اس دن کے لیے پیش کر رہے ہیں تو ہمیں چیک کرنا ہے کہ کیا وہ 12 ربیع الاول تھا جس دن صحابہ کرام نے وہ مجلس لگا کے بیٹھے تھے، اور پھر یہ بھی دیکھنا ہے کیا وہ ہر سال کیا کرتے تھے جس طرح یہاں ہمارے ہاں ہر سال ہو رہا ہے۔ تو آپ صحابہ کرام نے ہر سال نہیں کیا، نہ ہی ایک دن مخصوص کیا، ان کا تو ہر دن ہر لمحہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف میں گزرتا تھا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ جب تک نبی کی محبت دل میں نہیں ہے ایمان مکمل نہیں ہے۔ ایمان والا ہے ہی نہیں وہ شخص جس کے دل میں نبی کی محبت نہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو اس لیے اس دھوکے میں نہ پڑیں، یہ بہت بڑا دھوکہ ہے، یہ حدیث مبارکہ پیش کرنا، اور پھر اتنا زیادہ ان دونوں میں اختلاف ہے باتوں میں کہ انہوں نے وہ ہمیشہ کرتے رہے، اور انہوں نے 12 ربیع الاول کو وہ مجلس نہیں لگائی تھی، اور پھر انہوں نے ہر سال نہیں لگایا، ہر سال اسی دن پہ کو منایا ہو تو ہم بھی اسی دن کو منائیں۔ امید ہے کہ آپ سمجھ گئے ہوں گے، یہ لیسن سے ہٹ کے تھوڑی سی چیزیں تھیں لیکن یہ کلیئر کرنا بہت ضروری ہے۔ یہ جو چیز ہے یہ دین میں اضافہ ہے، اور یہ بڑھتا جا رہا ہے، پھیلتا جا رہا ہے، صرف ہم لوگوں کی خاموشی کی وجہ سے۔ ہم نے کہا کہ کوئی بات نہیں، چلتا رہے، کوئی بات نہیں، محبت کا اظہار ہے، لیکن محبت کا اظہار جب شرک تک چلا جائے تو شرک اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ غصہ دلاتا ہے، اور پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کی یہ بے حرمتی ہے کہ وہ تو آ کے کہتے رہے کہ کسی نبی ولی کو نہ پکارو، تو ہم نے انہی کو پکارنا شروع کر دیا۔ پیچھے ہم نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا واقعہ پڑھا ہے، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ان کو کٹہرے میں کھڑا کریں گے اور پوچھیں گے کہ آپ نے اپنی عبادت کا حکم دیا تھا، تو کیا ہم بھی اپنے نبی کو کٹہرے میں کھڑا کرنا چاہتے ہیں؟ کیا ہم چاہتے ہیں کہ ہماری وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن نعوذ باللہ کھڑے ہو کے جواب دہی کریں کہ میں نے عبادت کا حکم نہیں دیا تھا، مجھے میری قوم نے ویسے ہی، میری امت نے ویسے ہی پکارنا شروع کر دیا؟ تو ایک شخص کو سوال کے لیے کھڑا کر دینا بھی بہت بڑی بات ہوتی ہے، چاہے وہ مجرم نہ بھی ہو۔ تو اس لیے یہ ظلم ہے، اس سے بچنے کی کوشش کریں، اپنے آس پاس لوگوں کو سمجھائیں، اور اگر کوئی پوائنٹ آپ کو ایسا ملتا ہے جس سے آپ کو لگتا ہے کہ میلاد ٹھیک ہے اور 12 ربیع الاول کو عید منانا چاہیے، تو آپ پلیز وہ میرے تک پہنچائیں۔ آپ کو اس کا ضرور انشاءاللہ قرآن و حدیث سے دلائل کے ساتھ کوئی نہ کوئی حل ملے گا، لیکن اس کو ذہن سے نکال دیں کہ یہ ضروری ہے، یا پھر یہ صحابہ نے کیا ہے، یا پھر یہ دین میں اضافہ نہیں ہے بلکہ یہ ایک نیکی ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا جی، اب دیکھتے ہیں آیات کو۔ قیامت کے دن یہ شرک کرنے والے اللہ تعالیٰ سے کہیں گے کہ ہم تو مشرک تھے ہی نہیں، ہم شرک نہیں کیا کرتے تھے۔ انظر کیف کذبوا علی انفسہم، اللہ فرماتے ہیں دیکھو یہ اپنے خلاف کیسے جھوٹ بول رہے ہیں، دنیا میں شرک کرتے رہے، شرک پہ دلیلیں دیتے تھے، کہا کرتے تھے نہیں، جیسے اب میلاد پہ دلیلیں آ رہی ہیں نا، قیامت کے دن جب اللہ ان سے پوچھے گا تو کہیں گے نہیں نہیں، ہم تو میلاد مناتے ہی نہیں تھے، ہم تو شرک کرتے ہی نہیں تھے۔
اس وقت بالکل اپنے ہی خلاف جھوٹ بول دیں گے. تو جو بھی کسی بھی قسم کا شرک کرتا ہے اس کو جب اللہ تعالیٰ پوچھیں گے تو اس وقت سیدھا انکار کر دے گا. وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ، اور ان سے وہ جھوٹے معبود گم ہو جائیں گے جن کو وہ گھڑا کرتے تھے، جن کے بارے میں دعوے کیا کرتے تھے کہ یہ ہمیں بچا لیں گے قیامت کے دن. وَمِنْهُمْ مَن يَسْتَمِعُ إِلَيْكَ، پھر مشرکین میں سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو غور سے سنتے ہیں آپ کی بات کو. وَجَعَلْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً، لیکن ان کے پلے کچھ نہیں پڑتا کیونکہ ہم نے ان کے دلوں پر پردے ڈال دیے ہیں سیاہیوں کے. أَن يَفْقَهُوهُ وَفِي آذَانِهِمْ وَقْرًا، وہ اس کو سمجھ نہیں سکتے اور ان کے کانوں میں بوجھ پڑتا ہے. یعنی آپ کی گفتگو ان کے کانوں میں صرف بوجھ کا ہی کام کرتی ہے، شائیں شائیں ہوتا ہے، ان کو سمجھ کچھ نہیں آتا کہ آپ کیا بول رہے ہیں، اس لیے کہ ہم نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی، ہم نے ان کو پتھر دل کر دیا ہے اور مسئلہ توحید ان کے دلوں میں نہیں اترتا. وَإِن يَرَوْا كُلَّ آيَةٍ لَا يُؤْمِنُوا بِهَا، اور اگر وہ ہر معجزہ بھی دیکھ لیں، معجزات مانگتے تھے نا، کبھی کوئی معجزہ کبھی کوئی معجزہ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کوئی بھی معجزہ یہ دیکھ لیں تو اس پر ایمان نہیں لائیں گے. حتیٰ اذا جاؤک یجادلونک یقول الذین کفروا، یہاں تک کہ جب وہ آپ کے پاس آتے ہیں تو قرآن پاک کے بارے میں کہتے ہیں ان ھذا الا اساطیر الاولین، یہ تو پہلے لوگوں کی قصے کہانیاں ہیں. اللہ تعالیٰ نے پچھلے لوگوں کے واقعات بیان فرما کے ہمیں سمجھایا نا، کبھی کسی کو کے انعامات ذکر فرمائے، کبھی کسی کے اوپر آنے والے عذاب کا تذکرہ فرمایا، مختلف طریقوں سے پچھلی قوموں کی مثالیں دے کے ہمیں سمجھایا، کیونکہ مثال سے بات بہت اچھے سے دل میں اتر جاتی ہے. تو جب ان کو مثالیں پڑھ کے سنائی جاتی تو ان کے دماغ اتنے کھوکھلے، دل اتنے کھوکھلے تھے کہ ان کو وہ صرف ایک سٹوری لگتی. جیسے ہمارے ہاں بھی حضرت یوسف علیہ السلام کا واقعہ ایک سٹوری کی طرح سمجھا جاتا ہے، جو اس میں جو عبرت ہے، جو سبق ہے، وہ نہیں ہم لیتے. ہم یہ سوچنے لگتے ہیں پھر یوسف علیہ السلام کی زلیخا سے شادی ہوئی کہ نہیں ہوئی، کیونکہ ہمیں ہمارا میڈیا دکھاتا ہی یہ ہے کہ کسی کی کسی سے شادی ہوئی کہ نہیں ہوئی، تو ہم ان باتوں میں الجھ جاتے. جو سبق اللہ نے دیا ہے، مشرکین مکہ بھی تو اس کو سٹوری ہی لیتے تھے نا، کہ یہ ایک سٹوری ہے، پچھلے لوگوں کے حالات ہیں، ہم ان کا کیا کریں اور ان سے کیا ہو سکتا ہے، ان سے کیا ہم ہدایت لے سکتے ہیں، جبکہ سٹوریز کے اندر ہی سبق ہوتے ہیں. لیکن ہمارا کیا ہوتا ہے کہ ہم اس کا انجام ڈھونڈنے لگ جاتے ہیں. پھر کیا ہوا، جو چیزیں اللہ نے نہیں بتائیں ان میں ہم کیوں پڑے، جو بتا دی ہیں ان میں جتنے اسباق ہیں اگر وہی ہم لے لیں تو وہ ہمارے لیے کافی ہیں. وَهُمْ يَنْهَوْنَ عَنْهُ وَيَنْأَوْنَ عَنْهُ، اور قرآن کے بارے میں خود بھی لوگوں کو بھی روکتے ہیں قرآن کی طرف آنے سے، اور وہ خود بھی رک رہتے ہیں اس کی طرف آنے سے، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ اگر کوئی قرآن سن لے گا، قرآن کی طرف آ جائے گا تو وہ راہ ہدایت پہ آ جائے گا اور پھر وہ ہمارے کنٹرول میں نہیں رہے گا. اس لیے ہم بھی آپ کو سب کو دعوت دیتے ہیں کہ قرآن کو ترجمے سے پڑھیں، قرآن کی طرف آئیں. کوئی اگر آپ کے دلائل سے، آپ کی باتوں سے نہیں مانتا تو اس کو قرآن کی دعوت دیں. اور آج کل صرف یہ ایک ہی حل ہے راہ راست پہ آنے کے لیے. کسی کے اوپر بھی آپ اعتبار نہیں کر سکتے کہ فلاں جو ہے وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں. کتنے اتنے زیادہ بڑھ چکے ہیں کہ کسی مولانا پہ بھی اعتبار نہیں کیا جا سکتا. اور میں کہتی ہوں کہ آپ مجھ پہ بھی نہ اعتبار کریں، آپ صرف قرآن پہ اعتبار کریں، قرآن کو سنیں قرآن کیا کہتا ہے. اگر میری بھی کوئی بات اس کے خلاف ہو تو آپ فوراً مجھے بتائیں کہ یہ آپ نے اس کے خلاف بات کی ہے، اور اگر میں نے واقعی خلاف کی ہوگی تو انشاءاللہ میں اس کو بدل دوں گی، کیونکہ میں نہیں چاہتی کہ میں قرآن کے خلاف بولوں یا قرآن کے خلاف کسی کو کچھ بتاؤں. تو آپ کو اگر محسوس ہو کہیں پہ بھی تو آپ ضرور بتائیں، اور کوئی بھی اگر آپ کو بھٹکانا چاہے، بھٹکانے کی کوشش کرے، تو آپ قرآن و حدیث سے اس کا حل تلاش کریں. یہ فتنوں کا دور ہے، قیامت کا قریبی زمانہ ہے. اللہ تعالیٰ نے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ قیامت کے قریبی زمانہ میں صبح کے وقت انسان مسلمان ہوگا، رات کو کافر ہو چکا ہوگا، اور رات کو مسلمان ہوگا، صبح کو کافر ہو چکا ہوگا. فتنے اتنے زیادہ بڑھ جائیں گے اور دن بدن یہی حالات آتے جا رہے ہیں. ہمیں اپنے ایمان کی فکر کرنی چاہیے، کیونکہ یہی ایمان ہی ہے جو ہمیں آخرت میں سرخرو کر سکتا ہے. تو اس کی فکر کریں، خود قرآن میں سے نکالیں اپنے مسائل کا حل، کسی پہ اعتبار نہ کریں، خود پڑھیں، عربی زبان سیکھنے کی کوشش کریں تاکہ کوئی ترجمہ کرتے ہوئے بھی آپ اس کے اندر ہیر پھیر نہ کر سکے آپ کے سامنے. تو جب تک آپ عربی زبان نہیں سیکھیں گے اس وقت تک اتنی اچھی سمجھ نہیں آئے گی. چلیں اب تو
कुछ ना कुछ आपको समझ आ जाती होगी, लेकिन अरबी लुगत सीखने से जो कुरान पढ़ने का मजा आता है, और उसमें आपको कोई भी धोखा नहीं दे सकता कि ये आप गलत तर्जुमा कर दे या कहीं से आपको मफहूम फेर के बता दे तो आप उसकी बातों में फंस जाएं। अरबी सीखने की कोशिश करें। और अरबी लुगत सीखने से पहले अरबी जो तलफ़ुज़ है वो सही करना बहुत ज़रूरी है। यानी जो बार बार आपको हम कहते हैं ना नाजरा सीखें, नाजरा सीखें, वो लुगत की पहली सीढ़ी है। पहले आप नाजरा सीखेंगे फिर आप लुगत की तरफ आएंगे, तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला आसानियां फरमाएंगे। अपने ईमान की जरूर फिक्र करें, क्योंकि इसी की बिना पे हमारी कब्र और हशर और आखिरत का जो है वो दारोमदार है। वलौ तरा इज़ वुक़िफ़ू अलन नार व इन युहलिकूना इल्ला अनफुसहुम वमा यशउरून। अल्लाह फरमाते हैं कि कुरान से खुद को रोक के या औरों को रोक के ये अपने ऊपर जुल्म कर रहे हैं, किसी के साथ ज्यादती नहीं कर रहे। अब देखें, आप कुरान पढ़ने लगे हैं तो आपकी जिंदगियों में कितना सुकून आ गया है, कितनी राहत मिलती है आपको कुरान पढ़ के। कुरान हमारे दिल की ही जुबान बोलता है, क्योंकि जिसने ये दिल बनाया है उसी का ये कलाम है। तो हमारे जितने भी गम होते हैं, जितनी परेशानियां होती हैं, उनको निकाल बाहर फेंकता है। कुरान का एक रुकू हम पढ़ते हैं तो इतना हमें सुकून और राहत बख्शता है। तो जो लोग इसकी तरफ नहीं आते, जब एडमिशन होता है ना तो हम सबकी मिन्नतें कर रहे होते हैं, प्लीज आ जाएं आप, एक बार आप देखें तो सही, क्लास लेके आप चेक तो करें। लेकिन वो लोग अपने ऊपर जुल्म कर रहे होते हैं, उनको अंदाजा नहीं होता कि वो कितनी बड़ी चीज को ठुकरा रहे हैं। सुकून की, राहत की, आराम की तलाश में हर कोई है, लेकिन जहाँ पे सुकून है उस तरफ शैतान उनको आने नहीं देता, उस तरफ वो आना नहीं चाहते। तो जो भी कुरान से दूर जाता है या औरों को दूर करता है वो अपने आप को हलाकत में डालता है, लेकिन इसका शऊर उसको नहीं होता कि वो किस चीज को ठुकरा रहा है। वलौ तरा इज़ वुक़िफ़ू अलन नार, और काश के तो देखे जब उन मुशरिकों को जहन्नम पर खड़ा किया जाएगा। फ़क़ालू या लैतना नुरद्दु वला नुकज़्ज़िब बि आयाति रब्बिना। तो उस वक्त जहन्नम की भड़कते शोले देख के वो कहेंगे, ए काश, ए हमारी बदनसीबी, काश के हमें दुनिया में दोबारा लौटा दिया जाए और हम अल्लाह की, अपने रब की आयत को फिर कभी ना झुटलाएं। व नकूना मिनल मुमिनीन, और हम ईमान वाले बन जाएं। बल बदालहुम मा कानू युख्फून मिन कब्ल, बल्कि वो शिर्क जो है, वो कुफर और निफाक जाहिर हो चुका है, जो कुछ वो अपने दिलों में छुपाते थे दुनिया में। जहन्नुम को देखते ही वो सब उगल देंगे जो उन्होंने अपने दिल में छुपा रखा होगा। वलौ रुद्दू लआदू लिमा नुहू अन्हु। ये बहुत बड़ी आयत है, इसका आप समझने की कोशिश करें। अल्लाह फरमाते हैं कि जहन्नुम का अजाब देखने के बाद भी अगर हम उनको दुनिया में लौटा दें तो वो दोबारा वही काम करेंगे जिससे उनको रोका गया है। ये चीज मुझे समझ नहीं आया करती थी कि ऐसा कैसे होगा कि जहन्नम देख के भी कोई ये कहे कि नहीं, दुनिया में अगर उसको लौटा दिया जाए तो दुनिया में आके वो फिर उसको उसका इनकार कर दे, यानी फिर से उसको झुटलाना शुरू कर दे, हालांकि वो जहन्नुम देख के आया है। तो फिर इसकी अल्हम्दुलिल्लाह जान जी के जरिए ही मुझे समझ आई, जो हमारे उस्ताद मोहतरम हैं, अल्लाह ताला उनको की बख्शिश फरमाए, उनको को अपने जवारे रहमत में जगह अता फरमाए। उन्होंने ये बताया कि जैसे दुनिया में इंसान के ऊपर तकलीफें आती हैं ना, बीमारी आती है, कोई किसी अजाब में मुब्तला हो जाता है नाउजुबिल्लाह की, तो किसी के ऊपर कोई आजमाइश आती है तो हम ऐसा क्या करते हैं कि हम तौबा कर लेते हैं। जैसे कोई बीमार हो गया बहुत ज्यादा, तो उसने कहा कि अल्लाह ताला जी आप मुझे ठीक कर दे, मैं कभी गुनाह नहीं करूंगा। और किसी के ऊपर कोई आजमाइश आ गई तो उसने कहा कि मेरी ये आजमाइश दूर कर दे, आइंदा मैं कभी इस गुनाह में नहीं पड़ूंगी। तो फिर क्या होता है, अल्लाह ताला वो आजमाइश दूर कर देते हैं, सेहत दे देते हैं और वो तकलीफ खत्म हो जाती है, और फिर हम क्या करते हैं, दोबारा उसी गुनाह में पड़ जाते हैं, हालांकि अल्लाह के अजाब को हमने बड़े करीब से देख लिया होता है, फिर भी हम दोबारा करते हैं। तो ये होती है इंसान की नेचर। इंसान की नेचर जैसी होती है ना, वो चाहे उसको आप 100 बार भी आग में डाल के वापस निकालो वो वही करेगा। तो मुशरिकों की नेचर ही ऐसी बन चुकी होती है कि दुनिया जहन्नुम का अजाब देख कर भी वो दोबारा दुनिया में अगर उनको भेजा जाए, पहली बात तो ये कि भेजा ही नहीं जाएगा,
اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بالفرض آپ فرض کر لیں کہ اگر ہم اس کو بھیج دیں دنیا میں تو وہ دوبارہ وہی کریں گے جو وہ کرتے تھے۔ تو جب یہ بات مجھے پتا چلی تو واقعی میں نے سوچا کہ ایسا ہی ہوتا ہے، جب ہم پہ کوئی تنگی آتی ہے تو ہم بڑے مومن بن جاتے ہیں، ہم توبہ طائب ہو جاتے ہیں کہ کبھی یہ گناہ نہیں کریں گے، لیکن جو ہی وہ تنگی ختم ہوتی ہے تو ہم پہلے سے بھی بڑے ظالم بن کے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ تو یہ حقیقت ہے۔ وَإِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ، اللہ فرماتے ہیں یہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ ہمیں دنیا میں لوٹا دیا جائے تو ہم نیک بن جائیں گے، یہ جھوٹے ہیں، ایسا نہیں کریں گے یہ۔ وَقَالُوا إِنْ هِيَ إِلَّا حَيَاتُنَا الدُّنْيَا نَمُوتُ حَيَاتُنَا الدُّنْيَا وَمَا نَحْنُ بِمَبْعُوثِينَ، اور مشرکوں کا عقیدہ یہ تھا کہ قیامت کچھ بھی نہیں ہے، ہماری صرف دنیا کی زندگی ہے اور ہمیں دوبارہ اٹھایا نہیں جائے گا۔ آج بھی کچھ لوگوں کا ایسا عقیدہ ہے جو قیامت پہ یقین نہیں رکھتے، وہ کہتے ہیں کہ جو جن کو داہریے کہا جاتا ہے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ صرف یہ ایک چکر ہے جو اپنے آپ چل رہا ہے، ایک بندہ فوت ہوتا ہے تو اس کی روح کسی اور چیز میں ڈال دی جاتی ہے۔ ہندوؤں میں بھی کچھ لوگوں کا یہ عقیدہ ہے، 7 جنم والا عقیدہ، ان کا یہ عقیدہ ہے کہ ایک روح 7 بار جنم لیتی ہے۔ ایک روح انسان کی اگر وہ اچھے کام کرتی ہوگی تو کسی اچھی چیز میں اس کی روح کو مرنے کے بعد منتقل کر دیا جائے گا، اور اگر برے کام کیے ہوں گے دنیا میں اپنی زندگی میں تو اس کے مرنے کے بعد اس کی روح کو کسی برے جانور میں، سانپ بچھو میں منتقل کر دیا جائے گا۔ تو یہ کہتے ہیں کہ ایک روح کے 7 جنم ہوتے ہیں۔ تو مسلمان کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ روح آتی ہے اور اسی کی طرف لوٹ کر جائے گی اور پھر امتحان اپنا حساب دے گی کہ میں نے دنیا میں کیا کیا۔ تو مشرکین مکہ بھی قیامت کو جھٹلاتے تھے، وہ کہتے تھے کہ بس کبھی کہتے جو مر گئے ہیں ان کو واپس لے کے آؤ تو ہمیں یقین آئے کہ تم سچ کہہ رہے ہو، کبھی کہتے کہ یہ بس ایسے ہی ہے، یہ بس دنیا کی زندگی ہے، اس کا عیش و آرام ہے، اس کے بعد ہم نے ختم ہو جانا ہے اور کسی نے ہمیں زندہ کر کے نہیں پوچھنا کہ تم کیا کرتے رہے۔ وَلَوْ تَرَىٰ إِذْ وُقِفُوا عَلَىٰ رَبِّهِمْ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کاش کہ تو دیکھے جب وہ اپنے رب کے حضور کھڑے کیے جائیں گے، قَالَ أَلَيْسَ هَٰذَا بِالْحَقِّ، اللہ فرمائیں گے کیا یہ جی اٹھنا سچ نہیں ہے؟ قَالُوا بَلَىٰ وَرَبِّنَا، اس وقت قسمیں اٹھا اٹھا کر کہیں گے اللہ کی قسم، ہمارے رب کی قسم، یہ تو سچ ہے۔ قَالَ فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنتُمْ تَكْفُرُونَ، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے ٹھیک ہے اب تم عذاب کے مزے چکھو، کیونکہ تم دنیا میں کفر کرتے رہے، دنیا میں تم نے اس کو مذاق سمجھا، اب ہم تمہیں اس جہنم میں ڈال کے بھول جائیں گے، اب اس کے مزے چکھتے رہو۔ نعوذ باللہ من کل عذاب، نعوذ باللہ من کل عذاب، صدق